अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नाइला भट्टी और आप देख रहे हैं 7 पॉइंट नेटवर्क। सबसे पहले अहम खबर शामिल करते हैं। फॉर्म 45 लेकर आओ, पीटीआई ने गेम डाल दी। शेर अफजल मरवत ने मुकदमा जीत लिया। शेर अफजल मरवत का धमाकेदार बयान। उन्होंने भी चैलेंज किया है सूबाई काल का, लेकिन जो फॉर्म 45 लगाए एग्जैक्टली वही हैं जो इनके हैं। फिर एक और सूबाई असेंबली का उम्मीदवार हैं, उन्होंने भी फॉर्म 45 लगाए हैं। उसका नाम क्या है? पीर अकल शाह और रहमतुल्लाह, उन्होंने भी वही फॉर्म 45 लगाए हैं। आज तक हमें वकला को, अवाम को, पाकिस्तानियों को एक भी फॉर्म 45 नहीं दिखाया जा रहा है जिसकी बुनियाद पे इन्होंने फॉर्म 47 बनाए हैं। तो आज इलेक्शन कमीशन से दस्तबर्द किया कि खुदारा सब छोड़ें, अपने ही फॉर्म 45 देख लें। तो लिहाजा मरियम नवाज जो प्रपोज हुई हैं सीएम के लिए, मोहतरमा अपनी सीट हार चुकी है। नवाज शरीफ लाहौर की अपना सीट हार चुका है। 80 से ज्यादा सीट इन्होंने चोरी किए हैं। कल एलामिया आ गया कि जी इनकी फलां जगह गवर्नर, फलां जगह गवर्नर, फलां सदर होगा। यही इनकी सियासत है। शर्म और हया नाम की कोई चीज अगर एग्जिस्ट करती है, किस मुंह से ये लोग ऐवान में जाके 23 सीटें बनती है पीपल पार्टी और नून की मिला के। अब ऐसा निजाम है। ये इतनी बड़ी अदालत या बिल्डिंग आप देख रहे हैं, सामने एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, इधर भी बहुत बड़ी बिल्डिंग है। निजाम अदल से इनका ताल्लुक है। पूरी कौम चीख रही है, खुदारा सब कुछ छोड़ दे, एक दलील तो ले आए, कोई मंतिक की बात तो कर दो। हम सब कुछ ले आए हैं, नारे लगा रहे हैं भाई आपने हमारा मैंडेट चोरी किया है, अवाम का मैंडेट चोरी किया है, कोई कागज तो लाओ। कोई अब ये क्या कर रहे हैं, ये ताखीर पे ताखीर कर रहे हैं ताकि ट्रिब्यूनल बनाए जा सके और फिर ट्रक की बत्ती के पीछे कौम को लगाया जा सके, तब तक ये हुकूमत बना लेंगे। ये पहली बात इलेक्शन से रिलेटेड। दूसरी बात, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मेरे घर पे जो पुलिस ने डाका डाला है, आईजी इस्लामाबाद की निगरानी में, ये आए रात के 1:30 बजे यानी सुबह के 1:30 बजे 18 तारीख को, दरवाजे तोड़े, अलेखाना को हरासा किया, लैपटॉप ले उड़े, एक कैसियो घड़ी और कुछ परफ्यूम साथ में मेरे मुलाजिम को भी ले गए, शेर गाजी जो कुक है, और मेरे मुलाजिमीन को मारा पीटा। और आगे से पैगाम क्या है, मुझे कहा जाता है कि उनको कहें कि हमारे सामने पेश हो जाएं, यानी कि आपके सामने पेश हो जाऊं। आज उसमें सुनवाई हुई। सरदार एजाज इसाक साहब जो जज हैं, उन्होंने ऑर्डर किया कि अगर शेर गाजी आज न छोड़ा गया तो कल पुलिस के तमाम आला हुकाम अदालत में पेश होंगे। एसएचओ मारगला को भी मैंने डकैती की, घर में मुसल्ला होके, डांटे बांध के, वर्दी पहन के, क्लाशनकोफे उठा के, इसको कहते हैं क्रिमिनल लर्किंग हाउस ट्रेसपास, और इसको कहते हैं डेकोइटी 395 के तहत इसकी उम्र कैद सजा है। और इसको जो नुकसान किया घर का, ये किड़ के दरवाजे तोड़े, तो कोर्ट ने ये ऑर्डर किए हैं कि अगर शेर गाजी आज न छोड़ा गया तो कल ये पेश हो जाए। मुझे घर से अभी इतला आई है, शेर गाजी मेरे घर पहुंच गए और लैपटॉप नहीं आया है और न घड़ी मिली है। ये बताना चाहता हूं, ये वर्दी पहन के आईजी इस्लामाबाद डाकू की शक्ल में एक दहशतगर्द है, ये दहशतगर्दी करता फिर रहा है। और इसके मातात एसएसपी सीटीडी और एसएसपी ऑपरेशन, क्यों कर आप किसी के घर में घुस सकते हैं और फिर धमकियां देते हो। और ये रात के 1:30 बजे मुझे गिरफ्तार करने नहीं आए थे, ये मुझे अगवा करने आए थे एजेंसियों की हिमा पे, ताकि अगवा करें और कोई शहादत नहीं होगी। मैंने वीडियो क्लिप अदालत में पेश किए हैं, अदालत ने वो वीडियो क्लिप आज देखी। तो लिहाजा
پاکستانیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ نون کے لوگوں نے ایسے عناصر کو پولیس کی وردیاں پہنا کے، یہ وہ شخص ہیں آئی جی جو کرپشن پہ ڈسمس ہونے والا تھا، اس کی فائل عمران خان کے پاس آئی ہوئی تھی کہ ان دا مین ٹائم رجیم چینج ہو گیا. یہی میری گزارشات تھی، آپ کے توسط سے قوم تک پہنچانی تھی. سر میں بھی زیادہ چاہوں گا، میں 30 ایک منٹ پلیز خاموش ہو سر میں ایڈ نہیں نہیں، آپ نہیں ایڈ کریں. آپ کوئی سوال؟ بار بار الیکشن کمیشن آتی ہے تو آپ کو لگتا ہے یہاں سے آپ کو انصاف ملے گا؟ انصاف تو وہ پرندہ تھا جو پاکستان کی فضاؤں میں پرواز کرتا ہوا اس دن سے مکمل ہی اڑنچو ہو گیا جس دن فائز عیسیٰ صاحب نے ہم سے بیٹ لے لیا. جب سپریم کورٹ نے انصاف نہیں کیا تو نیچے کی عدالتیں اور یہ فورم کیا انصاف کریں گے؟ پرویز صاحب، آج ڈاکٹر طارق فضل جوہری صاحب کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی والے بھی اپنا فارم 45 لے آئیں، ہم بھی لے آئیں گے، موازنہ کر لیں. کیا کہیں گے صاحب؟ آج ڈاکٹر صاحب مجھے ملے بھی، آپ لوگوں کے سامنے مناظرہ کر لیتے ہیں، اپنے فارم 45 لیں، تاریخ اور وقت آپ ان سے لے کے ہمیں بتا دیں، ملک پورا ملک دیکھ لے گی. ایک فارم 45 آج تک نون، پیپل پارٹی، ایم کیو ایم یا کوئی بھی وہ امیدوار سامنے نہیں لایا ہے. چیلنج کرتا ہوں، آپ سب صحافی ہیں، جائیں تصدیق شدہ کاغذات کی درخواست دے دیں. اگر آپ کو کسی ایک بھی ریسپونڈنٹ کے جواب کے ساتھ کوئی آپ کو فارم 45 ملے تو آ کے مجھے گریبان سے پکڑے. توہین عدالت کا سنا تھا، توہین الیکشن کمیشن کون سا قانون ہے؟ قانون تو بنایا ہے، اب توہین الیکشن کمیشن کے بعد تو اب تو توہین پولیس بھی ہوتا ہے. جو قانون بننا چاہیے وہ توہین عوام ہونا چاہیے. عوام کے گھروں میں گھستے ہیں، عوام کا مینڈیٹ چوری کرتے ہیں، غلط پرچے کرتے ہیں، لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں. یہ 22 ماہ سے پاکستان میں کیا ہوا ہے؟ آپ لوگوں کے سامنے مناظرہ کر لیتے ہیں، اپنے فارم 45 لیں، تاریخ اور وقت آپ ان سے لے کے ہمیں بتا دیں، ملک پورا ملک دیکھ لے گی. ایک فارم 45 آج تک نون، پیپل پارٹی، ایم کیو ایم یا کوئی بھی وہ امیدوار سامنے نہیں لایا ہے. چیلنج کرتا ہوں، آپ سب صحافی ہیں، جائیں تصدیق شدہ کاغذات کی درخواست دے دیں. اگر آپ کو کسی ایک بھی ریسپونڈنٹ کے جواب کے ساتھ کوئی آپ کو فارم 45 ملے تو آ کے مجھے گریبان سے پکڑے. توہین عدالت کا سنا تھا، توہین الیکشن کمیشن کون سا قانون ہے؟ قانون تو بنایا ہے، اب توہین الیکشن کمیشن کے بعد تو اب تو توہین پولیس بھی ہوتا ہے. جو قانون بننا چاہیے وہ توہین عوام ہونا چاہیے. عوام کے گھروں میں گھستے ہیں، عوام کا مینڈیٹ چوری کرتے ہیں، غلط پرچے کرتے ہیں، لوگوں کو ذلیل کرتے ہیں. یہ 22 ماہ سے پاکستان میں کیا ہوا ہے؟ یعنی جو فرونیت اور یزیدیت کا اس پورے قوم نے سامنا کیا، پھر اسی پہ بات ختم نہیں ہوئی. جب ہاتھ پاؤں باندھ کے پولنگ بوتھ میں بھیجا گیا، پھر بھی عوام نے جو ہے خان پہ اعتماد کا اظہار کیا اور 2/3 سے زیادہ اکثریت سے پی ٹی آئی کو کامیاب کیا. تو اب دیدہ دلیری سے اور کتنی بے شرمی سے یہ لوگ عوام کا مینڈیٹ چوری کر رہے ہیں. زرداری صاحب بھی پھر شیروانی پہن کر پھرے گا صدر پاکستان. پی پی اور نون کے بعد آپ کی کے پی کے جو ایم این ایز ہیں وہ سنی رات کونسل میں شامل نہیں ہونا چاہتے، اس طرح کی اسپیکولیشن کے بارے میں کیا کہیں گے؟ نہ یہ غلط اسپیکولیشن ہے. سر، پی پی اور نون کے بعد آپ فضل الرحمان کے ساتھ مل کر کوئی احتجاجی تحریک چلائیں گے؟ مولانا صاحب تو شاید احتجاج کی بات پہ اب خاموش ہو گئے ہیں. اچھا، فائنل ہو گیا کہ آپ نے اپوزیشن میں بیٹھنا ہے؟ نہیں، ابھی تو میرے خیال ہے 17 سے زیادہ حلقے سٹے ہو گئے ہیں قومی اسمبلی کے، اور اگر کہیں سے انصاف ہو جاتا ہے اور یہ حلقوں کی تعداد 50 تک پہنچ جاتی ہے تو یہ حکومت کس طرح بنائیں گے؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کانسٹیٹیوشنل مینڈیٹ صدر پاکستان کا ہے کہ وہ دعوت دے اس پارٹی کو جو اس کو پارلیمان میں میجارٹی میں نظر آ رہی ہے. واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے حمایت سے جو آزاد امیدوار پاس ہوئے ہیں ان کی تعداد سب سے زیادہ ہے. کوئی اور سوال؟ سر، جس الیکشن کمیشن کا آپ کہہ رہے ہیں کہ استعفیٰ دے، اسی سے آج انصاف لینے آئے ہیں. انصاف دیکھیے،
इंसाफ तो अगर हमारे साथ ये करते तो पहले दिन से ये तमाम नताइज इनको स्टे करने चाहिए थे। कानून ने, हम कानून के ताबे लोग हैं, कानून ने ये इख्तियार इलेक्शन कमीशन को दिया है सेक्शन 9 इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत कि इब्तदाई तौर पर मुकदमात की समाअत इलेक्शन कमीशन करेगा। हमें बादी नज़र में इलेक्शन कमीशन में कोई इंसाफ होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। यानी कि कितने दिन हो गए हम चीख रहे हैं एक फॉर्म 45 तो मंगवा लें, मंगवा ही नहीं रहे हैं। दरखास्तें दिए, हत्ता कि हमने प्रिजाइडिंग अफसर के जिनके फॉर्म 45 के गलत नताइज फॉर्म 47 या फॉर्म 48 में बताए गए हैं, उनके बयान अल्फी हमने जमा कर दी। 8 पोलिंग स्टेशन में से आपके हल्के में 5 नहीं 15 उनमें हमने बयान अल्फी जमा किए प्रिजाइडिंग अफसर के कि जी ये जो फॉर्म 48 में जो नताइज बताए गए ये गलत है, मेरे असल फॉर्म 45 वही हैं जो हमने पेश किए। थैंक यू सो मच। सर मैं भी 13 हल्कों से हूँ सर। मैं अभी मरवत साहब की बात को आगे लेते चलाऊंगा। कराची से सर, कराची से हम लोग सपोर्ट सिंध से सर, सिंध के लोग अभी सारे खड़े हैं सर। आप आगे से आगे बात किए रहे कराची की बात करते हैं सर आगे। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें 7 पॉइंट नेटवर्क।